नाज़रीन आदाब। पेश है क़ुव्वत समाअत से महरूम अफराद के लिए आज का ख़ुसूसी खबरनामा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मगरबी एशिया में इस वक्त जारी तनाज़ात एक उभरती हुई सूरत हाल है और इससे पूरी दुनिया किसी न किसी तरह से मुतासिर हुई है। उन्होंने कहा कि ऐसी सूरत हाल में शहरियों को महफूज रखने के लिए तमाम कोशिशें की जानी चाहिए। मगरबी एशिया में जारी तनाज़ात के तनाजुर में तख़फ़ीफ़ के इक़दामात का जायज़ा लेने के लिए वज़ीर-ए-आज़म काबीना कमेटी बराए सलामती के इजलास की सदारत कर रहे थे। मीटिंग के दौरान काबीना सेक्रेटरी ने आलमी सूरत हाल और तमाम वज़ारतों और महकमों की तरफ से अब तक उठाए गए इक़दामात और मनसूबाबंदी के बारे में तफसीली जानकारी दी। इजलास के दौरान ज़राअत, खाद, पेट्रोलियम और दीगर मुतासिरा शोबों में मुतवक्का असरात और इनसे निमटने के लिए किए गए इक़दामात पर भी तबादुल ख्याल किया गया। इजलास में खुराक, तवन्नाई और ईंधन की हिफाजत समेत आम आदमी की अहम ज़रूरियात को दस्तयाब रखने पर तफसीली गौर गौज़ किया गया। बावर किया जाता है कि तमाम मुतल्लिकीन के साथ मशावरत के बाद आने वाले दिनों में तजवीज़ करदा कई इक़दामात नाफिज किए जा रहे हैं। ईरान के पासदारान इनक़िलाब इस्लामी ने मुतनब्बे किया है कि अगर अमेरिका ने ईरानी पावर प्लांट्स पर हमला किया तो वह आबनाई हरमूज़ को मुकम्मल तौर पर बंद कर देगा। एक बयान में ईरान की IRGC ने कहा है कि आबनाई हरमूज़ को बंद करके तब तक नहीं खोला जाएगा जब तक कि मुमकिन हमले की सूरत में तबाहशुदा ईरानी पावर प्लांट्स दोबारा तामीर किए जाएं। IRGC का यह बयान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की उस इंतबा के बाद सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि अगर ईरान ने 48 घंटों के अंदर आबनाई हरमूज़ को नहीं खोला तो अमेरिका ईरान के मुख्तलिफ पावर प्लांट्स को निशाना बनाकर तबाह कर देगा और शुरुआत सबसे बड़े पावर प्लांट से होगी। इस पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालीबाफ ने भी खबरदार किया है कि अगर तेहरान के बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया गया तो पूरे खित्ते में अहम तनसीबात को तबाह किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने शहीदी दिवस के मौके पर भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को मुल्क की जंग आज़ादी में नुमायां किरदार अदा करने और अपनी जानों का नजराना पेश करने के तय खराज अकीदत पेश किया। उन्होंने कहा कि इन तीनों ने जवान उम्र में ही गैर मुतज़लज़ल अज़म के साथ भारत को आज़ाद करने के लिए अपनी जानें निछावर की।
وزیر اعظم نے کہا کہ انہوں نے قوم کو اپنی جانوں سے بالاتر رکھتے ہوئے قومی جذبے کے ساتھ قربانی کا انتخاب کیا۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے بھی بھگت سنگھ، راج گرو اور سکھ دیو کو خراج عقیدت ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان تینوں بہادر جوانوں کی قربانیاں وکست بھارت کے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے میں مددگار ثابت ہوں گی۔ ایک بھارت شریشٹھ بھارت کے جذبے سے سرشار جموں کشمیر لوک بھون نے کل جموں میں بہار دیوس کی ایک پرجوش تقریب کی میزبانی کی، جس میں جموں کشمیر میں رہنے والے بہار کے اعلیٰ سرکاری افسران، طلباء اور بہار کے لوگوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے بہار کے لوگوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد اور نیک خواہشات پیش کیں۔ ایل جی نے کہا کہ چندر گپت موریہ اور چانکیہ دور سے لے کر آزادی کی تحریک تک بہار بھارتی قوم کی ڈھال اور بھارت کے اتحاد، روحانی، ثقافتی، فکری اور اقتصادی زندگی کا مقصد بنا۔ قومی تحقیقاتی ایجنسی نے جموں کشمیر پولیس اور سی آر پی ایف کے ساتھ مل کر کلگام ضلع کے ایک علاقے میں آج ایک مشترکہ تلاشی مہم چلائی۔ یہ کارروائی محمد شفیع بٹ کی رہائش گاہ پر انجام دی گئی، جو کلگام کے سرندو گاؤں میں واقع ہے۔ قانونی طریقہ کار کو ملحوظ نظر رکھتے ہوئے اس کارروائی کا مقصد زیر تفتیش کیسوں سے متعلق شواہد اکٹھا کرنا تھا۔ این آئی اے نے سیکیورٹی اور امن قانون کو برقرار رکھنے کے اپنے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ سری نگر کی تاریخی بادام واری میں آج کل سیاحوں کی غیر معمولی چہل پہل نظر آ رہی ہے۔ بڑی تعداد میں لوگ بادام کے پیڑوں سے پھوٹنے والے شگوفوں کی خوبصورتی اور دلکشی سے محظوظ ہو رہے ہیں۔ محکمہ پھولبانی نے بادام واری کے بہتر رکھ رکھاؤ کے لیے مناسب انتظامات کیے ہیں۔ محکمے کی ڈائریکٹر نے بادام واری کے تئیں عام شہریوں کی دلچسپی پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ یہاں آنے والے سیاح کافی خوش نظر آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ خبر نامہ ختم ہوا۔ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔